الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیریہ کیف یواری سوءۃ اخی قال یا ویلتى اعجزت ان اکون مثل هذا الغراب فاواری سوءۃ اخی فاصبح من النادمین. صدق اللہ العلی العظیم وصدق الرسول النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. آج ہم سورہ مائدہ کی آیت نمبر 31 کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس آیت میں رب فرماتے ہیں فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا. بعث he sent. اس نے بھیجا. جب اس کے ساتھ اللہ لگائیں گے تو ہی کے بدلے اللہ سبجیکٹ ہے، یہ استعمال ہو جائے گا. بعث اللہ، اللہ سینٹ. بعث اللہ، اللہ سینٹ. اللہ نے بھیجا. کیا بھیجا؟ غرابن، کوا. یہ مفعول ہے، آبجیکٹ ہے. اللہ سینٹ اے کرو. اللہ نے کوا بھیجا. کیوں بھیجا؟ یبحثو. یبحث جو ہے یہ فعل مضارع ہے، اس کا ماضی ہے بحث. بحث، بحث اس نے قریدا. اس نے کھولا. یبحثو، یبحثو وہ قریدتا ہے. یبحثو وہ قریدتا ہے فی الارض زمین میں. جار مجرور ہے. وہ زمین میں، وہ زمین کھودتا ہے. کیوں؟ لیریہ. یوری فعل مضارع ہے. یوری کا معنی ہے he will show. he will show. یوریہ ہو کا معنی ہے him. he will show him. اب رہ گیا لی. لی کا معنی ہے تاکہ. تاکہ وہ دکھائے اس کو. کوا اس کو دکھائے. کس کو دکھائے؟ آدم کے اس بیٹے کو جس نے قتل کیا تھا، اس کو دکھائے کہ زمین کیسے کھودی جاتی ہے. کیوں؟ کیفا، کیسے. یواری، یواری فعل مضارع ہے. یواری اس کا ماضی ہے وارا. وارا، وارا اس نے چھپایا. یواری وہ چھپاتا ہے. he hides. کیف یواری کہ کیسے چھپائے. سوءۃ اخیہ، سوءۃ لاش.
आखी ही उसके भाई की। कवाद ज़मीन खोदता था, क्यों? ताकि वो दिखाए उसको कि ज़मीन कैसे खोदी जाती है, ताकि वो अपने भाई की लाश को ज़मीन के नीचे छुपाए। जो ही ये बात काबिल को समझ आ गई, कॉल ही सेड, उसने कहा, या वैलता, मेरी बर्बादी। वैलता जो है ये असल में या वैलती, वैलती है। वैलती का माना है मेरी बर्बादी। मगर इस या को खींचने के लिए ज़बर लगा दी जाती है, पेश ये जज़म मिटा दी जाती है। अब ये पढ़ा नहीं जाता है। अब इस ज़बर की वजह से टे के नीचे जो ज़ेर है ये कट होती है, इस पर ज़बर लगा दी जाती है। इस तरह ये या वैलता बनता है। लिखने में तो ऐसे आना चाहिए, वाई लता। मगर वायलता में एक प्रॉब्लम है, वो ये है कि इसकी असली शक्ल जो है वो सामने नहीं आती है। इस वजह से या को अपनी जगह पर रखा गया है और या के ऊपर ज़बर लगा दी जाती है। इस तरह वायलता की असली शक्ल भी बाकी रहती है। या वायलता, ए मेरी बदबख्ती, मेरी बर्बादी। आजज तो आ माना क्या? आजज तो मैं आजिज हो गया। क्या मैं इतना आजिज हो गया? अन अकूना, कि मैं हो जाता मिसला हाजल गुराबी, इस कवि की मानंद। इस कवि की मानंद। मैं इस कवि की मानद हो जाता तो क्या करता? फवारिया सवअता अखी। उवारी फेल मुजारिया है, मैं छुपाऊं। वारा युवारी से है। बाब फाअला, युफाइलो के वजन पर है। फाअला वारा युफाइलो युवारी। उवारी में छुपा लेता सौ अथा आखी, अपने भाई की लाश। मैं इस कवे जैसा हो जाता तो क्या करता? बस अपने भाई की लाश को छुपा लेता। फाअस्बहा, वो हुआ, उसने सुबह की। असली माना है इसका उसने सुबह की। फेल नाकिस है, यानी वो हो गया मिनन नादिमीन, शर्मंदा होने वालों में से। बस वो शर्मंदा होने वालों में से हो गया। अल्लाह हम सब को कुरान शरीफ समझने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।